मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम अलैकुम। नाजरीन, एक नई स्टोरी लेकर आपकी खिदमत में फिर से हाजिर हुए हैं। उम्मीद है कि हमारी यह आज की स्टोरी आपको पसंद आएगी। नाजरीन, किसी मुल्क में एक सौदागर रहता था जिसकी 3 बेटियां थीं। एक दफ़ा सौदागर को दूसरे मुल्क में माल खरीदने के लिए जाना पड़ा तो उसने अपनी लड़कियों से पूछा, मैं तुम्हारे लिए क्या तोहफा लाऊं? बड़ी लड़की ने एक नए कोट के लिए फरमाइश की। मंजली ने भी कोट ही को पसंद किया, मगर छोटी ने कागज का टुकड़ा उठाकर उस पर एक फूल बना दिया और कहा, अब्बा मेरे लिए इस तरह का फूल लाना। चुनाचे सौदागर अपने सफ़र पर चला गया और बहुत अरसे तक मुख्तलिफ ममालिक में घूमता रहा, मगर उसे उस किस्म का फूल नज़र ना आया। जब वो घर की तरफ लौटा तो उसे रास्ते में एक बाग नजर आया जिसके अंदर एक बड़ी आलीशान इमारत बनी हुई थी। वो बाग के अंदर चहलकदमी की खातिर चला गया। बाग मुख्तलिफ किस्म के फूलों और दरख्तों से भरा हुआ था। जा बजा कुंचे चटक रहे थे। हर फूल खूबसूरती और हुस्न में दूसरे से भरा हुआ था। अचानक उसे एक टहनी पर वही फूल नजर आया जिसकी उसे तलाश थी। उसने दिल में ख्याल किया, यहाँ बाग में कोई रखवाला तो है नहीं, इसलिए मैं बेखौफो खतर फूल तोड़कर अपनी प्यारी लड़की के लिए ले जा सकता हूँ। चुनाचे वो टहनी की तरफ बढ़ा और फूल तोड़ लिया। फूल का तोड़ना था कि यकलख्त आंधी चलना शुरू हो गई। बादल गरजने लगा, तूफान बरपा सा हो गया और चंद लम्हे बाद 3 सरों वाला सांप नमूदार हुआ और बुलंद आवाज में कहने लगा, तुमने मेरे बाग में ऐसी हरकत की क्यों कर जुर्रात की? तुमने इस फूल को क्यों तोड़ा है? सौदागर थर थर कांपने लगा और सांप के पैरों पर गिरकर माफी मांगने लगा। उस पर सांप को रहम आ गया और बोला, बहुत अच्छा, मैं तुम्हें माफी दे सकता हूँ, मगर सिर्फ एक शर्त पर। वो ये कि घर जाते ही जो शख्स तुम्हें पहले मिले उसे मेरे हवाले कर देना, और अगर तुमने धोखा दिया तो ख्याल रहे कि मेरे इंतकाम से कोई बच नहीं सकता। मैं तुम्हें दुनिया के हर कोने में ढूंढ लूँगा। सौदागर ने यह शर्त मंजूर कर ली और घर की तरफ चल पड़ा। सबसे पहले उसने छोटी लड़की को खिड़की में से झांकते हुए देखा, जो उसे देखकर दौड़ती हुई आई और उससे लिपट गई। मगर सौदागर बजाय खुश होने के रोने लगा। ये देखकर उसकी लड़की ने दरियाफ्त किया, अब्बा क्या सबब है जो तुम रो रहे हो? जवाब में सौदागर ने वो फूल पेश करते हुए तमाम वाक़या बयान कर दिया। ये सुनकर लड़की ने अपने बाप को तसल्ली दी, अब्बा किसी किस्म की फ़िक्र ना करो, शायद खुदा को इसी में ही बेहतरी मंजूर हो, मुझे उस सांप के पास ले चलो। चुनाचे सौदागर अपनी लड़की को उस बाग में छोड़कर वापस चला आया। लड़की उस बाग वाले आलीशान महल में दाखिल हुई और देर तक उसके मुख्तलिफ कमरों में घूमती रही। कमरे ज़रो जवाहर से भरे हुए थे, मगर कोई मुतनफ़्फ़स मौजूद न था। वक्त गुजरता गया। अब जो उस हसीन दोशीज़ा को भूख महसूस हुई तो वो सोचने लगी, काश मुझे कुछ भी खाने के लिए मिल जाए। ये ख्याल करना ही था कि उसकी आंखों के सामने एक मेज़ नमूदार हुई जिस पर अनवाहो इकसाम के लजीज खाने चुने हुए थे। सब लवाजम मौजूद थे, अगर कमी थी तो सिर्फ चिड़िया के दूध की। लड़की ने जी भर के खाना खाया और जब हाथ उठाया तो मेज़ माँ तश्तरियों के गायब थी। जब तारीकी छा गई तो सौदागर की लड़की सोने के लिए ख्वाबगाह में चली गई। वो बिस्तर पर लेटना ही चाहती थी कि एक आंधी के साथ 3 सिरों वाला सांप जाहिर हुआ और उससे कहने लगा, प्यारी हसीना, मेरा बिस्तर इस दरवाजे से बाहर लगा दो। लड़की ने सांप का पलंग दरवाजे के बाहर बिछा दिया और खुद दूसरे बिस्तर पर लेट गई। जब सुबह को बेदार हुई तो हस्बे साबिक घर में कोई जी रूह मौजूद न था, मगर जो चीज़ भी उसने तलब की एक पुरअसरार तरीके से जाहिर हो गई।
شام کے وقت وہی سانپ اس کے پاس پرواز کرتا ہوا آیا اور اس سے کہنے لگا، پیاری حسینہ، میرا بستر اپنے پلنگ کے ساتھ بچھا دو۔ لڑکی نے سانپ کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اپنا پلنگ اس کے بستر کے ساتھ بچھا دیا۔ رات گزر گئی اور صبح ہوئی تو حسب معمول گھر ویسا ہی سنسان تھا۔ شام ہوتے ہی سانپ پھر تیسری بار نمودار ہوا اور اس سے کہنے لگا، پیاری حسینہ، اب میں تمہارے ساتھ لیٹوں گا۔ لڑکی پہلے پہل تو ایک سانپ کے ساتھ لیٹنے سے بہت خوف زدہ ہوئی، مگر کہرو درویش برجانے درویش جی کڑا کر اس کے ساتھ سو ہی گئی۔ صبح بیدار ہوتے وقت سانپ نے لڑکی سے کہا، اگر تم یہاں سے اکتا گئی ہو، تمہیں اجازت ہے ایک دن کے لیے اپنے باپ سے مل آؤ، مگر خیال رہے دیر نہ کرنا۔ اگر تم نے 1 منٹ بھی زیادہ لگا دیا تو میں غم کے مارے مر جاؤں گا۔ نہیں، آپ متفکر نہ ہو، میں دیر نہ لگاؤں گی۔ یہ کہہ کر سوداگر کی لڑکی وہاں سے رخصت ہوئی۔ محل کے دروازے پر ایک گاڑی اس کا انتظار کر رہی تھی۔ وہ اس میں سوار ہوئی اور چشمے زدن میں اپنے گھر کے صحن میں پہنچ گئی۔ جب باپ نے اپنی لڑکی کو صحیح سلامت واپس آتے دیکھا تو بہت خوش ہوا اور اس کی پیشانی کا بوسہ لے کر پوچھنے لگا، میری بچی، تم بچ کر کس طرح آ گئی ہو؟ معلوم ہوتا ہے خدا تم پر مہربان ہے۔ ہاں ابا، یہ کہتے ہوئے لڑکی نے اپنے باپ کو محل کے کمروں میں بھری ہوئی دولت اور سانپ کی محبت کا تمام حال سنا دیا۔ جب اس کی بہنوں نے یہ واقعہ سنا تو حسد کی آگ میں جل کر رہ گئی۔ دن ڈھلنے لگا۔ سوداگر کی لڑکی نے سانپ کے پاس واپس جانے کی تیاری شروع کر دی اور اپنی بہنوں سے کہا، اب مجھے جانا چاہیے کیونکہ مجھے دیر کرنے کا حکم نہیں ہے۔ یہ سن کر حاسد بہنوں نے آنکھوں پر پیاز مل مل کر آنسو بہانے شروع کر دیے اور کہنے لگیں، عزیز بہن، ابھی نہ جاؤ، کل چلی جانا۔ یہ دیکھ کر چھوٹی لڑکی بہت متاثر ہوئی اور ایک دن کے لیے اور ٹھہر گئی۔ دوسرے روز وہ صبح ہی سب کو الوداع کہہ کر وہاں سے روانہ ہو گئی۔ محل پہلے کی طرح بالکل خالی تھا، مگر جب وہ باغ کے تالاب کے پاس پہنچی اسے سانپ پانی میں تیرتا ہوا نظر آیا۔ اس نے فرقت کی تاب نہ لا کر خودکشی کر لی تھی۔ سوداگر کی لڑکی چلائی، آہ میرے اللہ، یہ میں نے کیا کر دیا؟ وہ بہت دیر تک روتی رہی۔ تھوڑی دیر کے بعد اس نے سانپ کو تالاب سے باہر نکالا اور اس کا سر چوم لیا۔ سر کا چومنا تھا کہ سانپ کے مردہ جسم میں حرکت ہوئی اور لمحہ بھر میں اس نے خوبصورت جوان کی صورت اختیار کر لی۔ جوان نے کہا، شکریہ پیاری حسینہ، تم نے مجھے بچا لیا۔ میں سانپ نہیں ہوں بلکہ ایک مسحور شہزادہ ہوں۔ وہ دونوں وہاں سے سوداگر کے پاس گئے۔ ان کی شادی ہو گئی اور وہ دونوں ہنسی خوشی زندگی بسر کرنے لگے۔